बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम, अस्सलाम वालेकुम। डिजिटल मीडिया के थ्रू आप देख रहे हैं मीरपुर आज़ाद जम्मू कश्मीर ओवरसीज़ का शहर, लैंड ऑफ ओवरसीज़ रिजाइडिंग इन इंग्लैंड, अमेरिका, मिडल ईस्ट, स्कैंडिनेवियंस, ऑल ओवर द वर्ल्ड। यहाँ पे एक अपॉर्चुनिटी आई है। मेरी बैक साइड पे आप देख सकते हैं पार्क व्यू सिटी, कंपस होम्स। ये क्या है? हम मुकामी होटल में मौजूद हैं। हुजूर, आपका तारुफ ये क्या है? जी, मेरा नाम नईम बड़ाइच है। मैं डायरेक्टर सेल्स एंड मार्केटिंग हूँ पार्क व्यू सिटी इस्लामाबाद से। आज हम आए हैं मीरपुर में। पार्क व्यू सिटी अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारे लोग जो इससे एवरीबॉडी नोज़, और स्पेशली ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो है उसका ट्रस्ट पार्क व्यू सिटी पे बहुत ज़्यादा रहा है। 2018 में पार्क व्यू सिटी इस्लामाबाद ने अपना आगाज़ किया, लॉन्च किया। ये इस्लामाबाद CDA ज़ोन 4 में आता है। अप्रूव CDA एक हाउसिंग सोसाइटी है जिसने लास्ट 6 ईयर में ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि ओवरसीज़ में भी अपनी जो है मकबूलियत अपनी डिलीवरी और डेवलपमेंट की वजह से हासिल की। यहाँ पे जो सबसे बड़ी चीज़ जो पार्क व्यू सिटी इस्लामाबाद ने अपने पाकिस्तानियों के लिए इंट्रोड्यूस कराई वो है डाउनटाउन, और उसमें वो जो मैन मेड पाकिस्तान की सबसे बड़ी मैन मेड लेक प्लस उसमें डांसिंग फाउंटेन जो है ऑपरेशनल है, उसकी वजह से, और जो इसकी डेवलपमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर है, जो डिलीवरी का स्टेटस है, जो डेवलपमेंट है, और जो उस पर ROI यही है, तो अल्हम्दुलिल्लाह पूरे पाकिस्तान में एवरीबॉडी ट्रस्ट ऑन पार्क व्यू सिटी। और स्पेशली अगर मैं इसको कंट्रीब्यूशन में देखूं तो सबसे ज़्यादा जो हमारे पास हाई एंड कस्टमर है, जो हमारे पास सबसे ज़्यादा कस्टमर है वो है ही ओवरसीज़ पाकिस्तानी। अच्छा, इसमें साहब एक चीज़ बताएंगे, चूँकि हमारे BBC की नई रिपोर्ट के मुताबिक खाली बरतानिया में जो पाकिस्तानियों कश्मीरियों की तादाद है दैट इज़ 1.7 बिलियन प्लस, 17 लाख से ज़्यादा लोग यहाँ के हैं। दे आर वेल ऑफ, उनकी चौथी नस्ल है वहाँ पे। वो चाहते हैं कि उनके बच्चे, उनकी फैमिलीज़ अपनी रूट्स के साथ राब्ते में रहें, यहाँ आएँ तो गेटेड कम्युनिटी हो, कोई उनको तंग ना करे, बैगर्स तंग ना करें, मक्खियाँ तंग ना करें, बिजली की किल्लत तंग ना करे। यहाँ ये सब है? सर ये तो मैं अभी आपसे कहूँगा, ये जिसका आपने हमारे साथ नाम लिया है कंपस होम, ये हमारे अल्हम्दुलिल्लाह लंदन ही के ऑथोराइज सेल्स पार्टनर है। मैं 2 वीक्स बैक UK गया हुआ था, वहाँ पे भी हमने बहुत अच्छा जो कम्युनिटी के साथ, जो हमारे ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं उनके साथ जब हमने गेट टुगेदर किया, तो ये जो आप चीज़ें कह रहे हैं ये तो आज से 15-20 साल पुरानी चीज़ें हैं कि गेटेड कम्युनिटी हो, सिक्योरिटी हो, और ये तो बड़ा स्मॉल एलिमेंट है। हम इससे नेक्स्ट लेवल की बात करते हैं। देखिए, जब आप ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की बात कर रहे हैं कि उनकी सेकंड जो जनरेशन है वो भी ओवरसीज़ में, चलें मैं उसको थर्ड कर लें, फोर्थ कर लें, सो वो लोग यूज़ टू हो गए हैं एक इंटरनेशनल लेवल की स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग के। वो यूज़ टू हो गए हैं कि उनको उस लेवल की लग्जरी, उस लेवल का कंफर्ट, उस लेवल की एमिनिटीज़ जो हैं वो पाकिस्तान में कहीं मिले। तो पार्क व्यू सिटी में आपको सिर्फ ये नहीं है कि सिक्योरिटी और ये जो आप कह रहे हैं गेटेड, ये तो बड़ा स्मॉल है। हम ये इससे नेक्स्ट ये है कि हम वो वाली एमिनिटीज़, वो वाला अपने फीचर्स लेके आए हैं जो पूरे पाकिस्तान में नहीं है। हमने जो इस वक्त जो पाकिस्तान में जो डाउनटाउन का कॉन्सेप्ट पार्क व्यू सिटी लेके आया है, ये 700 कमर्शियल होंगे। एक आपको डाउनटाउन है जिसमें एक मैन मेड लेक है, उसमें डांसिंग फाउंटेन है। उस जगह पे जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी है वो एक्सपीरियंस करेंगे बेस्ट शॉपिंग, बेस्ट लाइफस्टाइल, उनको लग्जरी ऑफ लाइफस्टाइल मिलेगा, बेस्ट शॉपिंग मॉल मिलेंगे, बेस्ट एंटरटेनमेंट मिलेगी, उनको हर वो चीज़ मिलेगी, वो लिविंग स्टाइल, वो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग मिलेगा जो वो बाहर के ममालिक में आप क्या करते हैं? आपको यही होता है कि आपको साफ़ सुथरा इन्वायरमेंट मिलता है, सेंस ऑफ सिक्योरिटी मिलती है, आपको एक ही प्लेस पे सब कुछ मिल रहा होता है शॉपिंग के लिए। दरअसल मेरे मेहमान बनते रहते हैं अक्सर औकात, हाउस ऑफ लॉर्ड्स के जो मेंबर्स हैं, अक्सर औकात मेरे प्रोग्राम्स में, रेडियो पाकिस्तान के प्रोग्राम्स में मेरे मेहमान बनते हैं। मेंबर ऑफ ब्रिटिश पार्लियामेंट वो मेरे प्रोग्राम में आते हैं, तो वो अक्सर गिला यही करते हैं कि अब हमारी चौथी जनरेशन तुर्की जा रही है, मोरक्को जा रही है, स्पेन जा रही है, दुबई जा रही है, पाकिस्तान में कश्मीर में इन्वेस्टमेंट नहीं कर रही। सर अभी मैं आपको मज़े की बात बताऊं कि जब हम गए थे तो नदीम डार साहब भी हमारे साथ थे। हम हाई कमिश्नर को भी मिले जो पाकिस्तान में के वहाँ पे हैं, डॉक्टर फैसल साहब को मिले। हम जब मैनचेस्टर में गए तो वहाँ पे भी हम जो वहाँ पे हमारे कौंसल जनरल थे तारिक साहब, उनको मिले। हम इसी तरह जब बर्मिंघम में गए तो वहाँ पे भी हम कौंसल जनरल को मिले।
تو ہم نے کمیونٹی پوری کمیونٹی کے ساتھ جب اپنی ان کے ساتھ اٹیچ ہوئے, ان کو اپنا الحمدللہ بریفنگ دی. پاکیو سٹی لاسٹ 2 ایئرس سے یو کے میں اپنا آفس اسٹیبلش کر چکا ہوا ہے. یو کے جو اوورسیز پاکستانی پاکیو سٹی میں انویسٹمنٹ کر چکے ہیں, جو اس کو جانتے ہیں, وہ تو اس سے اتنے سیٹسفائی ہیں. میں ایک چھوٹی سی آپ کے چینل سے توسط سے, اگر ماشاءاللہ آپ کی اتنی کوریج ہے, آج سے 2-3 ایئرس بیک جن لوگوں نے پاکیو سٹی میں انویسٹمنٹ کی تھی کمرشل میں, ان کو 500 سے 600 ٹائم ریٹرن آن انویسٹمنٹ. 500 ٹائمز. یس, انہوں نے جو اب مجھے ایک بات بتائیں, آپ جب بھی کہیں انویسٹمنٹ کرتے ہیں تو آپ کو سب سے پہلا ڈر یہ ہوتا ہے کہ میری جو اصل اماؤنٹ ہے وہ سیف ہے, وہ سیکیور ہے. ڈر یہ ہوتا ہے بندے کو سب سے. ملٹیپلائی کرے گی 5 سال تو بڑی دور کی بات ہے سر, یہاں پہ تو سال 6 ماہ میں ملٹیپلائی. پھر اس کو ہوتا ہے کہ میں جس گروپ کے ساتھ کر رہا ہوں, کیا یہ گروپ ورتھ انف ہے, یہ اس گروپ کی اتنی ورتھ ہے. پاکیو سٹی جو ویژن ڈیولپر ہے, اس کو 30 سال ہو گیا مارکیٹ میں. میرے ساتھ ایسے دوست ہیں جنہوں نے, میں نام نہیں لیتا کسی اور سوسائٹی کا چونکہ آپ کی بات ہو رہی ہے, انہوں نے 100 200 500 پلاٹ بھی خریدے ہیں اکٹھے, لیکن اس پہ ROI ریٹرن آن انویسٹمنٹ دیٹ از مارولس ونڈرفل. یہاں پہ آپ کوئی دعویٰ کر سکتے ہیں؟ سر میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ آپ جو کہہ رہے ہیں, میں گارنٹی دیتا ہوں, میں چیلنج کروں گا, اوپن چیلنج, کہ جو ROI آپ نے اگر 100 پلاٹ وہاں پہ لے لیا تو آپ میرے سے صرف 5 پلاٹ لے لیں اور اس 5 کو کمپیئر کر لیں 100 کے ساتھ. What is the volume of the investment? اگر سمال آپ پاؤنڈز میں اگر آپ پاؤنڈز میں تو مطلب ہے, ڈار صاحب بھی زیادہ بہتر بتا سکتے ہیں. ابھی ہم نے بڑا ایک ڈار صاحب نے, بلکہ پاؤنڈز میں یا روپیز میں کنورٹ کر کے, ڈار صاحب وہ جو ابھی ہم آپ کے لیے اسپیشل سرٹیفکیٹ لے کے آئے ہیں, آپ بتائیں. میں تھوڑا سا بتاتا ہوں جی. اب انویسٹمنٹ جو سرٹیفکیٹ کے اوپر کم سے کم جو ہے نا 15,000 پاؤنڈ کے اوپر جو ہے نا, آپ 5 مرلے کا بڑے ایزیلی آپ ایک جو ہے نا, ایک فیز 2 کی میں بات کر رہا ہوں کہ ایک آپ کو بہت اچھا پلاٹ مل جاتا ہے 5 مرلے کا. اور یہ مختلف کیٹیگریز 5 مرلہ 10 مرلہ کنال فارم ہاؤسز, کیا کیا چیزیں ہیں آپ کے پاس؟ ہمارے پاس تو نہیں, پاکیو کے پاس ہے, ہم تو ان کے پارٹنرز ہیں جی. 5 مرلہ 10 مرلہ اور اسی طرح 2 کنال اور کمرشلز ہیں ان کے. اور 2 کنال ریزیڈینشیل سب سے بڑا ہے, اس کا ریٹ کیا ہے؟ اب یہ بتائیں گے ہر سائٹ. سر ہمارا 12 کروڑ سے لے کے 14 کروڑ تک ہے, سو اٹ ڈیپینڈز اپون دا لوکیشن آف دیٹ پلاٹ. 2 کنال کا. اور جو کمرشل ایریا ہے اس کا پر اسکوائر فیٹ آپ کا کیا ریٹ جا رہا ہے؟ پر اسکوائر فٹ تو نہیں, اس میں ہمارے وی ہیو 6 مرلہ 8 مرلہ اینڈ 1 کنال. سو 6 جو مرلہ ہے ہمارا وہ 10 کروڑس کا, اور جو کنال ہے وہ ہمارا 35 کروڑس کا. بٹ وین وی لانچڈ دیز یونٹس, تو ہمارا جو 8 مرلے کا پلاٹ تھا ہم نے 3 کروڑ 80 لاکھ کا لانچ کیا تھا, اور آج اس کی ویلیو 25 کروڑ کے قریب ہے. 3 کروڑ 80 لاکھ, 4 کروڑ راؤنڈنگ اپ ڈیٹا کر لیتے ہیں. آج 4 سالوں میں جو نعیم صاحب نے ابھی بات کی ہے کہ ہم نے 500% تک ریٹرنز دیے ہیں, سو دیٹ از اے ریئلٹی. یو کین گو, یو کین چیک یور کلائنٹس اینڈ انویسٹرس. ایک بات آپ کو بتاؤں, جو انٹرسٹنگ پوائنٹ یہ ہے کہ یہ جو ایک پاکستان میں ایک چیلنجنگ ٹائم آیا ہے, ٹرمائل آیا ہے, ایک انسرٹنٹی ہے, زیادہ ہے اوور آل پوری اکانومی پہ ہے. ریل اسٹیٹ پہ اس لیے زیادہ ہے کہ ریل اسٹیٹ نہیں, ریل اسٹیک ہولڈر بڑا ہے جی, اس کا چنک بڑا ہے, ٹکٹ سائز بڑا ہے. جتنا جس کا ٹکٹ سائز بڑا ہوگا, جتنا جس کا شیئر مارکیٹ بڑا ہے, اس وجہ سے اس پہ زیادہ تھوڑا سا لگ رہا ہے. اس میں سب سے بڑا یہ ہوا ہے کہ جنہوں نے فیک ROI کریٹ کی ہوئی تھی, پرائسز اپ کی ہوئی تھی, جنہوں نے ڈیلیوری نہیں دی, وہ اس وقت پاکستان میں بڑے سے بڑا گروپ, میں نام نہیں لے سکتا, مجبوری ہے, بڑے سے بڑے گروپ کے بھی 50% ریٹ نیچے ہیں, جس کو ہم ریل اسٹیٹ میں کریکشن کا ورڈ یوز کرتے ہیں کہ کریکشن لگی, ریٹ نیچے آ گیا. آپ کہاں پہ؟ ہم 500 ٹائم اوپر گئے ہیں, نیچے آپ نہیں آئے سر. ایک پلاٹ نہیں, الحمدللہ جو ہمارا ریزیڈینشیل پلاٹ تھا. سر فرشتے یہ ہے کہ ڈیولپر کی نیت صاف ہے. فرشتے یہ ہے کہ جس ٹائم پیریڈ میں سپوز کریں, اللہ نہ کرے, آپ پروفیشنلی اس طرح کہ ایک حالات مشکل ہو نا, اللہ نہ کرے, اگر میرے اس وقت اپنے گھر کی بات کروں, مجھے نظر آ رہا ہو کہ یار حالات بڑے مشکل ہو گئے ہیں, تو میری جیب میں جو 100 روپے ہے نا, میں اس کو بچاؤں گا. حالات مشکل ہے نا, ٹھیک ہے, اور ڈیفیکلٹ ٹائم میں آپ اور زیادہ آپ کہتے ہیں کہ اس کو کسی طرح بچا لیں. اور ابھی ہم نے کیا کیا, پاکیو سٹی یہ نہیں ہے کہ وہ فرشتے ساتھ ہیں یا اس کو کوئی بلیسنگ, یس بلیسنگ ہے, نیتوں کی ہے. ہم نے اس ڈیفیکلٹ ٹائم میں 5 بلین لگا کے آپ کے لیے ڈانسنگ فاؤنٹین اپنے انویسٹر اور کسٹمر کے لیے. شعر ہے نا علامہ اقبال کا, فضائے بدر پیدا کر فرشتے تیری نصرت کو اتر سکتے ہیں گردوں سے, کتار اندر کتار اب بھی
मुमकिन है नीयत नेक हो, अमल नेक हो, फरिश्ते आ गए। सर वो ये देखे ना, बात ये है कि अगर आपकी नीयत नेक है तो फरिश्ते तो मतलब है कि अल्लाह की रहमत आपके साथ होती है। नीयत नेक हो, अल्लाह की रहमत साथ आप जब दूसरों की पॉकेट का ख्याल करते हैं, देखिए मेरे लिए वो मेरे 1000 ऑफ प्लॉट्स में बीइंग डेवलपर एक प्लॉट है, ये मेरे सेल्स पार्टनर हैं, ये 100 ऑफ प्लॉट लेते हैं, इनके लिए एक प्लॉट है। ये जो भाई खड़ा है ना, मैं सपोज कर रहा हूँ यहाँ पे एक भाई खड़ा है, उसकी पूरी जिंदगी की जमा पूंजी क्लाइंट है, की पूरी जिंदगी, उसकी पूरी जिंदगी की जमा पूंजी है। और हमारे चेयरमैन अब्दुल अलीम खान साहब कहते हैं मेरे लिए वो क्लाइंट ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जिसकी सबसे कम, क्यों वो जो, और स्पेशली जो एशिया के लोग हैं, हमारी जो फैमिलीज होती हैं, फीमेल होती हैं, पूरी जिंदगी बंदे के पैसों में से वो जमा कर हमारे पास, बिलीव करें, मैं लाहौर में डायरेक्टर सेल्स एंड मार्केटिंग था, मैंने अपने खुद आंखों से देखा कि प्रॉपर वो जो छोटे छोटे पैसे इकट्ठे करके लोग हमारे पास आए 5 लाख रुपया लेके कि सर हमें इसका किस्तों पे जो आप प्लाट देते हैं तो आप हमें प्लाट दे दें। ये जो बात मुझे डिफरेंट साउंड हो रही है, साहब ने बताया कि 4 करोड़ 3 करोड़ 60 लाख का 80 लाख का प्लॉट खरीदा, तो सस्ती किटी में कितने पैसे हों तो आप उसको दे ये सकते हैं? कन्वर्जन जो है ये बता देंगे, क्योंकि यूके में 5 लाख मेरे ख्याल से कोई 1500 से भी कम है। 1500 के और लोकल बंदा यानी 5 लाख रुपए की इन्वेस्टमेंट 5 लाख की इन्वेस्टमेंट करें और कोई नहीं है साल 2 साल 5 माह 6 माह एग्जैक्ट आफ्टर 2.5 मंथ, अब तो मेरे ख्याल 2.10 डेज रह गए हैं, ठीक है, 2 माह 10 दिन बाद हम आपको वो 100% रिटर्न दे रहे हैं। 5 लाख हम 10 लाख में आपको कह रहे हैं कि आप वो हमारे पास 5 लाख उससे इन्वेस्टमेंट कर दिया, एक गरीब आदमी, मैं कॉमन आदमी की बात कर रहा हूँ, उसकी तादाद ज़्यादा है ना, तो अब उसका प्लॉट किस्तें कितनी वो अदा करेगा, कितने माह बाद सर उसको एक आप- तो सबसे पहले वो ये करेगा कि जो 5 लाख है वो 1 जनवरी को उसका 10 लाख हम कंसीडर कर लेंगे। ठीक है। सबसे बड़ी बात है कि 5 को हम डबल करके बहुत दें, खुशनुमा दिल ठीक है, फरेब खा भाई। अरे हम दे चुके हैं ये दिल फरेब भी, हम ये कर चुके हुए हैं, हम इसको उसकी रीज़न है, ये नहीं है कि हम कोई वो एक डबल शाह वाला कोई चक्कर नहीं है, हम इसलिए ये कर रहे हैं कि हम इनसे जो लैंड और जो बाइंग करेंगे, जो हम आगे जाके करेंगे, उसमें हम उस बंदे की इन्वेस्टमेंट का प्रोपोर्शन उसको दे रहे आपको हैं। लेट से वो एक्वायर करना चाहता है, वो आपको किस्तवार किससे वो देना 1 चाहता है? जनवरी के बाद अपने इसमें और पैसे डालेगा, 25% पूरा करेगा, जितनी भी एक्सपोज करें वो 15 लाख बनती है, तो 5 लाख वो और देगा, उसका 25% हो गया, 60 लाख का प्लॉट है, बाकी रिमेनिंग जो उसका 45 लाख बनता है वो 2 साल की किस्तें दे, 1 साल के अंदर अंदर वो अपने प्लॉट की पोजेशन ले, अपना घर शुरू करे। हम 2 साल की किस्तों पर प्लॉट देते हैं, 1 साल के आसपास के टाइम पीरियड में हम उसको डिलीवर कर और ये देते हैं। सारे प्लॉट्स होंगे, आप वो चीज़ नहीं बेच रहे, न छत अपनी, ना फर्श अपना, न छत अपनी, वो चीज़ नहीं बेच रहे आप सर हम प्लॉट दे रहे हैं, आप प्लॉट दे रहे हैं। हम घर भी दे रहे हैं, सुभान अल्लाह। हम घर भी दे रहे हैं, घर लेने आप घर ले लें। मैंने नीले पीले काले रंग की एक सोसाइटी है, उनके साहिबान से पूछा, नाम मैं नहीं ले रहा उनका, कि आली जा आपके प्लॉट्स की तादाद कितनी है, तो उनके जो बहुत बड़े साहब थे उनको तादाद नहीं थी पता। आपको पता है आप कितने प्लॉट्स बेच रहे हैं अंदाज़ा? सर अभी तक हमने जो फेज़ 1 में जो डिलीवरी दे दी है वो 10,000 प्लॉट की हम डिलीवरी दे चुके हैं 6 ईयर में। देखिए आप रियल स्टेट के नहीं हैं, अगर जो रियल स्टेट के लोग सुन रहे होंगे, इस्लामाबाद जैसे शहर में जहाँ पे लोगों को 15-20 साल डेवलपर को काम करते हो गया है, उसने 100 में प्लॉट डिलीवर किए हैं, एक ब्लॉक डिलीवर करते हैं और उसके बाद इतना शोर मचाते हैं और उसके बाद 50 ब्लॉक भेज देते हैं। पार्कव्यू सिटी इस्लामाबाद ने अब तक 10 ब्लॉक की डिलीवरी दे दी है। 10,000 प्लॉट्स लोग रह रहे हैं। डिलीवरी नहीं, हमने प्लॉट की डिलीवरी दे दी, ऑन ग्राउंड मौजूद है। फेज 2 में कितना प्लान है आपका? सर 10,000 है, 20,000 देखिए अभी तो स्टार्टिंग होगी, स्टार्टिंग में कभी भी 10,000 या इतने नहीं होते, स्टार्टिंग में तो हंड्रेड्स में होते हैं। Land जैसे acquired है? लैंड एक्वायर्ड आपके नाम है जी डेफिनेटली कंपनी के नाम है। जी बिल्कुल ऐसे है जी। जो मैं जहन में बदतमीज़ाना से बदतमीज़ाना सवाल आ सकता था, मैंने पूछा इनसे, इन्होंने स्माइलिंग फेस के साथ जवाब दिया। आपका कोई मैसेज हो? मैं बस मीरपुर के लोगों के लिए यही कहूँगा कि पार्कव्यू ने उनके लिए सेकंड टाइम एक गेट टुगेदर अरेंज किया फॉर इन्वेस्टमेंट पर्पस, क्योंकि हम कुछ स्पेशल ऑफर्स लाए हैं थ्रू नदीम डार साहब एंड कॉम्पस होम्स कि मीरपुर के लोग इनसे रब्ता करें और अपनी इन्वेस्टमेंट्स और को पार्कव्यू के साथ इन्वेस्टमेंट करके सिक्योर करें। जी हमजा ज़रा प्लीज़ मेरे आप जी, सर। आपके चचा मियाँ हमारे उस्ताद ग्रामी हुआ करते हैं सर। उन्होंने हुक्म दिया और हमको 10 घंटे से टांग पे खड़े आपका वेट कर रहे हैं। सर। अम्मा से डांट भी खा रहे हैं। तो हुजूर आप क्या पैगाम देंगे? यंग बंदे हैं, यंग बंदे की आंखों में ख्वाब बड़े होते हैं, दुनिया रंगीन लगती है, आप क्या कहेंगे?
میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں، ویسے تو جو میرے سینئرز ہیں انہوں نے ویسے ساری جو باتیں ہیں وہ کر دی ہیں میرپور کے لوگوں کے لیے، بٹ آپ جیسا بندہ جس کی نئی نئی شادی ہوئی ہے، نئی نئی بیوی ملی ہے، گھر نہیں ہے، کیا کریں؟ سر میں اپنی بات کروں تو اٹس بین 5 months میں نے پارک یو سٹی کو جوائن کیا ہے، اور دا کائنڈ آف پروڈکٹ جو میں اپنی ساری جو 6 یا 7 سال کا کیریئر ہے نا، جو اس پہ کریو کر رہا تھا نا جس پروڈکٹ کے لیے، ایکچولی وہ اب میرے پاس ملی ہے. آپ ٹو بی خود آنیسٹ، کیا مسلمان وہ ہے جو اپنے بھائی کے لیے وہی پسند کرے جو اپنے لیے پسند کرے؟ Sir- کیا آپ خود اس میں انویسٹمنٹ کرنے کا رسک لیں گے؟ سر وداؤٹ اینی ڈاؤٹ، Without any doubt. He has already done that. ایگزیکٹلی He has already done that. میرا اپنا گھر وہاں پہ بند ماشاءاللہ. علی اور جان ہمارے موسٹ ہم نے آف بھی already- جتنے امپلائیز ہوتے ہیں الحمدللہ، جو ابھی آپ نے بات کی ہے سب سے بڑی بات ہے یہ، اکثر بات میں اسٹیج پہ کہتا ہوں جو آپ نے بات کی ہے، میں اپنے میرپور کے دوستوں کو، یو کے کے دوستوں کو کہوں گا آپ پارک ویو سٹی میں انویسٹمنٹ کریں، یا میرے جو بھائی نے کہا نیلی پیلی کالی سوسائٹی میں کریں. ایک ریکویسٹ ہوگی، اپنی آنکھوں سے دیکھ لیں، اس ڈیولپر کا دیکھ لیں، اس ڈیولپر کا لیول چیک کر لیں، پھر اپنی انویسٹمنٹ کریں. ہاں، وی آر ناٹ ہیئر کہ ہم لوگوں کو کہ آئیں اور ہم کوئی آپ کے لیے کوئی اپنی گاڑیوں میں کوئی فائلز بھر کے لائیں، نہیں. ہم صرف آئے ہیں کہ آپ آئیں، پارک ویو سٹی کو دیکھیں، ڈار صاحب کی آنکھوں سے دیکھیں، خود کی آنکھوں سے دیکھیں، ایک بار دیکھیں، پھر سوچیں کیا اس گروپ کے ساتھ انویسٹمنٹ کرنی ہے. اس گروپ کو 30 سال ہو گئے ہیں. یہ گروپ میں ابھی جو آپ کو کہہ رہا ہوں نا، آپ نے انفارچونیٹلی پارک ویو سٹی اسلام آباد دیکھا نہیں ہے، وہ دیکھنے کے قابل ہے. پاکستان میں ویسا شاہکار نہیں ہے نا. آئے نا سر، آپ کو ہم انوائٹ کرتے ہیں. جی، جتنے احباب مجھے دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں، برطانیہ میں اسپیشلی، یورپ میں، امریکہ میں، اوورسیز میں، آئی ایم ناٹ دیئر برانڈ ایمبیسڈر ایٹ آل. میں ایک عام آدمی کے ذہن میں جو سوال ہوتا ہے وہ میں نے بڑا بلنٹلی ان سے پوچھا ہے. جواب آپ کے سامنے ہے، ٹریک ریکارڈ 30 ایئرس کا ان کا آپ کے سامنے ہے. دل مانتا ہے تو اپنے فیوچر کے لیے، بچوں کے فیوچر کے لیے انہیں کنسیڈر کیجئے، ٹھوکیے، بجائیے، جانچیے. سینگ از بلیونگ. آ کے دیکھیے، دل مانتا ہے تو انویسٹمنٹ کیجیے. فی امان اللہ، حافظ، گڈ بائے.